अस्सलाम वालेकुम। कभी कभी हम इतने थक जाते हैं कि बस खामोश हो जाते हैं। ना कोई शिकायत, ना कोई उम्मीद, बस एक खामोश मुस्कुराहट। जैसे सब कुछ समझ लिया हो। बुर्ज हौत वालों यानी कि पाइसिस वालों, आपने पिछले कई महीने इसी खामोशी में गुजारे हैं। दिल ने बहुत कुछ महसूस किया लेकिन जुबान ने कुछ नहीं कहा। और अब नवंबर 2025 वो महीना है जब ये खामोशी टूटने वाली है। ये वो वक्त है जब कायनात खुद आपसे कहेगी, तुमने सब्र किया, अब इनाम लो। जिंदगी कभी आसान नहीं होती, खास तौर पर पाइसिस वालों के लिए, यानी कि बुर्ज हौत वालों के लिए, क्योंकि आप पानी की तरह हैं, नरम, गहरे और बेसिमत। लेकिन याद रखो, पानी चाहे कितना भी बहे, आखिर समंदर तक पहुंच ही जाता है। और नवंबर वो महीना है जब आप अपनी मंजिल की पहली झलक देखने वाले हैं। अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दें जो पाइसिस से ताल्लुक़ रखते हैं। अब बात करते हैं प्लानिटरी ओवरव्यू का, प्लानिटरी पोजीशंस का, सितारों की तरतीब। सूरज यानी कि सन आपके नवे घर में है। ये घर इल्म, सफ़र और किस्मत का है। यानी ये वो वक्त है जब आपके अफ़क़ वसी हो रही है। नया सीखने, नए तजुर्बात करने और ख़ुद को दरियाफ्त करने का वक्त आ गया है। ज़हरा यानी कि वीनस आपके 5वें घर में चमक रही है। यहाँ यानी कि ये वो जगह है जहाँ मोहब्बत, तख्लीक और खुशी जन्म लेती है। यानी दिल के मामलात गर्म हैं, ख्वाब हकीकत बन सकते हैं। अगर आप सिंगल हैं तो ये महीना जब मोहब्बत खुद चलकर आपके करीब आएगी। और अगर आप किसी रिश्ते में हैं तो एक नई कुर्बत, नया एतमाद पैदा होगा। मरीख यानी कि मार्स 8वें घर में है। ये घर है राज, गहराई और तब्दीली का। यानी इस महीने कुछ पुराने राज खुल सकते हैं, कुछ सच्चाइयाँ सामने आ सकती हैं जिन्हें आपको उलझा रखा था। लेकिन डरना नहीं, यह सब क्लींजिंग प्रोसेस है। कायनात आपको आज़ाद कर रही है ताकि आप अगली बाब में दाखिल हो सकें। मुश्तरी यानी कि जुपिटर 4थे घर में है। ये घर है घर, ख़ानदान और दिल के सुकून का। यानी अब वक्त है हीलिंग का। आपका घर, आपका दिल, आपकी बुनियाद सब मजबूत होने वाली है। अगर किसी फैमिली मेंबर से दूरी है तो वो ख़त्म होने जा रही है। अब आते हैं पहले हफ्ते यानी कि 1 से 7 नवंबर 2025 की तरफ। ये हफ्ता यानी कि पहला हफ्ता नवंबर का, ये हफ्ता बहुत हसास है लेकिन बहुत ताकतवर भी। 1 से 2 नवंबर को आपको लगेगा कि दिल कुछ कहना चाहता है लेकिन अल्फाज कम पड़ रहे हैं। यही वो लम्हा है आपकी इंट्यूशन, वजदान की ताकत बेदार हो रही है। अगर आप किसी ख्वाब या ख्याल से बार बार जाग रहे हैं तो ये महज ख्वाब नहीं, ये यूनिवर्स की निशानी है। कायनात आपसे कुछ कहना चाहती है। 3 नवंबर को सूरज नेपच्यून का जाविया वाज़े इशारा देता है, सफ़र का आगाज़ होने वाला है। कुछ पाइसिस वाले इस दिन किसी नए सफ़र, मौका या मंसूबे का आगाज़ करेंगे। ये वो कदम है जो आने वाले 6 महीनों का रुख बदल देगा। मोहब्बत के लिहाज से 5 और 6 नवंबर के दिन ख़ास हैं। किसी की खामोश निगाह आपको बदल सकती है। किसी पैगाम में छुपा एक लफ्ज़ आपका दिल हिला सकता है। और ये वो लम्हा है जो तकदीर के दरवाजे पर दस्तक देते हैं। रूहानी तौर पर ये हफ्ता क्लींजिंग फेस है। अगर दिल बोझल आंसू आते हैं तो आने दो। ये आंसू कमज़ोरी नहीं, ये रूह की सफाई है। अब बात करते हैं दूसरे हफ्ते यानी कि 8 था 14 नवंबर की। यह हफ्ता ख्वाब और हकीकत के बीच का पल है। 8 नवंबर से आप महसूस करेंगे कि कुछ बड़ा होने वाला है। कायनात खामोशी से सब कुछ तरतीब दे रही है। अगर आप स्टूडेंट हैं तो 9 से 10 नवंबर के दिन किस्मत का साथ है। कोई खबर, रिजल्ट या मौका जो आपको खुश कर देगा। जो लोग आर्ट्स, म्यूजिक या क्रिएटिव फील्ड में हैं, इनके लिए इंस्पायरेशन का तूफान है। नवंबर 11 हमेशा डाइविंग ओपनिंग माना जाता है। इस दिन अगर आप दुआ करें तो नीयत साफ हो, कबूलियत यकीनी होगी।
اور محبت کی بات کریں تو 12 نومبر کے آس پاس کسی پرانے رشتے واپس آنے کے امکانات ہیں. کوئی شخص جو آپ سے دور تھا وہ دوبارہ زندگی میں قدم رکھ سکتا ہے. لیکن یاد رکھیں اگر ماضی کا زخم ابھی تک تازہ ہے نا تو کائنات کہتی ہے پرانا درد نئی محبت کا دشمن ہے. معاف کریں، آزاد کریں اور آگے بڑھیں. مالی لحاظ سے 13 اور 14 نومبر کے دن اہم ہیں. کوئی نیا ذریعہ آمدنی یا پرانی رقم کی واپسی ممکن ہے. دستخط یا فیصلہ سوچ سمجھ کر ہمیشہ کیجیے گا. اب آتے ہیں تیسرے ہفتے یعنی کہ 15 سے 21 نومبر کی طرف. یہ ہفتہ جذباتی اویکننگ کا ہے. 15 نومبر سے آپ کے ارد گرد لوگوں کے رویے بدلنے لگیں گے. کچھ لوگ جو پہلے خاموش تھے اب مدد کے لیے آگے آئیں گے. یہ وہ لمحہ ہے جب یونیورس آپ کو یاد دلاتی ہے تم اکیلے نہیں ہو. اگر آپ دل سے تھکے ہوئے ہیں تو 17 نومبر کے آس پاس ایک ہیلنگ مومنٹ آئے گا. کوئی بات، کوئی واقعہ، کوئی شخص آپ کو اندر سے سکون دے گا. 18 سے 19 نومبر 2025 کو مریخ یعنی کہ مشتری کا زاویہ طاقتور فیصلوں کا وقت ہے. اگر آپ کسی بڑے قدم، شادی، نوکری یا سفر کا سوچ رہے ہیں تو یہ دن بہترین رہیں گے. بس خوف کو راستے سے ہٹا دیجیے. روحانی لحاظ سے یہ ہفتہ ادراک کا ہے. آپ کو احساس ہوگا جو دکھ تھے وہ سبق تھے، جو تاخیر تھی وہ تیاری تھی، اور جو جدائی تھی وہ دراصل حفاظت تھی. اب بات کرتے ہیں آخری ہفتے یعنی کہ 22 سے 30 نومبر کی. یہ ہفتہ وقت ہے جب زندگی ایک دم رنگ بدلے گی. 22 نومبر کے بعد قسمت کا نیا دروازہ کھلنے والا ہے. عطارد یعنی کہ مرکری آپ کے 10ویں گھر میں داخل ہو رہا ہے، یعنی کریئر، عزت اور پہچان کا گھر. اب آپ کے الفاظ میں طاقت ہوگی، اب آپ کی باتوں میں اثر اور آپ کی فیصلوں میں اعتماد. 25 سے 26 نومبر کے دن خاص ہیں. کسی انٹرویو، میٹنگ یا پبلک اپیئرنس میں آپ کا اثر سب پر گہرا پڑے گا. یہ وقت اپنی قابلیت دکھانے کا ہے. محبت کے لحاظ سے 27 نومبر کے بعد دل کے دروازے پھر سے کھلیں گے. کسی نئے رشتے کا آغاز ہو سکتا ہے، اور اگر آپ پہلے سے محبت میں ہیں تو ایک نئی قربت جنم لے سکتی ہے. 28 اور 29 نومبر کو کوئی خواب سچ ہو سکتا ہے، کسی خواہش کا اشارہ، کسی دعا کا جواب. بس دل سے شکر ادا کیجیے. اب بات کرتے ہیں ایلیمنٹس کی یعنی کہ لکی ایلیمنٹس کی، لکی نمبرز، لکی کلرز اور لکی سٹونز کی. اچھا جی، آپ لوگوں کا لکی نمبر ہے 3، لکی کلر ہے سی گرین اور لکی ڈے ہے تھرسڈے جمعرات. لکی سٹون ہے ایکوامرائن، ہلکا نیلا پتھر. یہ پتھر آپ کے وجدان کو مضبوط کرے گا، اور سی گرین رنگ آپ کے اورا کو مثبت توانائی دے گا. آخری پیغام میں صرف اتنا کہوں گا، برج ہاتھ والو یعنی کہ پائسز والو، نومبر 2025 تمہیں یہ سکھانے آیا ہے کہ جو تمہارا مقدر ہے وہ کبھی تم سے چھین نہیں سکتا کوئی. بس وقت لگتا ہے، بس یقین چاہیے. کبھی کبھی صبر ہی سب سے بڑی عبادت ہوتی ہے. تم نے وہ صبر کیا، اب کائنات تمہیں نوازنے والی ہے. یاد رکھو، جب تم دل سے ٹوٹتے ہو تو اللہ تعالیٰ تمہیں دوبارہ بناتا ہے، بہتر، مضبوط، روشن. اگر کبھی تنہائی لگے تو آسمان کی طرف دیکھنا اور کہنا، میں چاہتا ہوں تم مجھے سن رہے ہو میرے رب، میرے خدا، میرے اللہ، کیونکہ اس بار تمہاری دعا زمین سے نہیں عرش سے لکھی جا رہی ہے. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اور کمنٹ میں لکھیے پائسز میجک. اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل ایسٹرو ڈیلی اردو یوٹیوب چینل، کیونکہ دسمبر 2025 میں ستارے وہ راز کھولنے والے ہیں جن کا آپ نے صرف خواب دیکھا تھا. میں ہوں محمد حمزہ اور آپ دیکھ رہے ہیں یعنی کہ ایسٹرو ڈیلی اردو یوٹیوب چینل، جہاں ستارے بولتے نہیں بلکہ دل سناتا ہے. اپنے دوستوں کے ساتھ اس چینل کو ضرور شیئر کیجیے گا. اللہ نگہبان.